Assalamualaikum ladies and gentlemen and welcome back to my channel. आज हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ ऐसे बयानात के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कुरान के मुताल्लिक है. So let's get into the video. तो जो पहली हदीस जिसका हम मुताला करने जा रहे हैं उसका रेफरेंस आपको यहाँ पे मिल जाएगा. वो है कुरान की तालीम का अजर. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से बेहतर शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए. तो हमारे पेरेंट्स का हम पे बहुत बड़ा एहसान है कि या तो उन्होंने किसी कारी साहब को हमारे घर बुलाया या फिर हमें वहाँ भेजा ताकि हम पढ़ सकें. तो जो आज हम कुरान पढ़ने के काबिल हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ हमारे पेरेंट्स की वजह से है कि उन्होंने हमें तालीम दी, तालीम दिलवाई या ख़ुद दी, कुछ भी किया हो, एटलीस्ट उन्होंने हमें कुरान सीखने का मौका दिया और जो हमें पढ़ाने आ रहे हैं उनको सिखाने का मौका दिया. सो द सेकेंड थिंग इज़ कुरान की तलावत का अजर. वो क्या है उसका रेफरेंस भी आपको यहीं पे मिल जाएगा. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने अल्लाह ताला की किताब का एक हुर्फ पढ़ा तो उसके लिए उसके बदले एक नेकी है और एक नेकी का अजर 10 गुना सवाब है. मतलब एक नेकी का मतलब 10 गुना सवाब है. अब मैं इसको बहुत ही आसान लफ्ज़ों में एक्सप्लेन करती हूँ. सो दिस विल गेट इनटू योर माइंड. अब मैं आपको इसकी एक बेहतरीन एग्जांपल देके समझाती हूँ कि असल में इस बात का मतलब क्या है कि कुरान के हर एक लफ्ज़ के बदले एक नेकी है और एक नेकी का 10 गुना सवाब है. अब मैं इसको एलैबोरेट करती हूँ in the simplest way. Like for example, you went to a market and you bought a packet of biscuit. आप मार्केट गए, आपने बिस्किट का एक पैकेट लिया, ठीक है, और उसके अंदर थे 10 बिस्किट्स. लिया तो आपने सिर्फ एक बिस्किट का पैकेट था लेकिन उसके अंदर आपको क्या मिला? 10 बिस्किट्स. सो आई थिंक नाउ यू कैन रिलेट इट कि आपको एक नेकी मिली जिसका सवाब 10 गुना है. मतलब 10 गुना सवाब है. एक नेकी लेकिन 10 गुना सवाब. And now we are going to talk about something very interesting. Honestly, आपको ये सुन के बहुत अच्छा लगेगा और आपकी नॉलेज में बहुत इजाफा होगा. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि साहिब कुरान से कहा जाएगा पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियों पर चढ़ता जा और इस तरह तरतील के साथ पढ़ जिस तरह कि तू दुनिया में तरतील के साथ पढ़ा करता था, क्योंकि तेरा मुकाम इस आयत के पास है जिसे तू सबसे आखिर में पढ़ेगा. अब हम इस हदीस की थोड़ी सी गहराई में चलते हैं और मैं आपको समझाती हूँ कि व्हाट डज इट एक्चुअली मीन्स और इसके अंदर एक कौन सी इंटरेस्टिंग चीज़ छुपी हुई है. इस हदीस के पहला पार्ट लेते हैं जिसके अंदर लिखा हुआ है कि पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियों पर चढ़ता जा. और अब हम जंप करते हैं लास्ट पार्ट पे जो कि है क्योंकि तेरा मुकाम इस आयत के पास है जिसे तू सबसे आखिर में पढ़ेगा. बाज़ उलमाए इकराम का कहना है कि जन्नत की उतनी ही सीढ़ियां हैं जितनी कुरान की आयत हैं. वाई इज़ इट सो कि एक इंसान अगर पूरे कुरान की तलावत करता है तो वो जिस तरह उसने दुनिया के अंदर पूरे कुरान की तरतील के साथ तलावत की होगी, आखिरत में भी वो उसी तरह कुरान की तलावत करता जाएगा. अब फॉर एग्जांपल अगर उसने कुरान के बीच में मतलब पूरा कुरान नहीं पढ़ा, पूरे कुरान की तलावत नहीं करी लेकिन हाफ कुरान की तलावत करी है तो वो जन्नत की सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते बीच में रुक जाएगा. उसके आगे क्या होगा वो तो अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं. लेकिन अगर उसने पूरे कुरान की तलावत करी होगी तो वो जन्नत की सारी सीढ़ियाँ चढ़ेगा, आराम से चढ़ेगा. सारे कुरान की तलावत की थी. नाउ इट इज़ मच ऑब्वियस आई गेस, लेकिन फिर भी बाज़ उलमाए इकराम कहते हैं, मैं उलमाए इकराम का ही कहूँगी अपना नहीं, कि जन्नत की उतनी ही सीढ़ियाँ हैं जितनी कुरान की आयत हैं. सो इट्स बेटर फॉर यू टू डू तलावत ऑफ द कुरान. एक दिन में तो नहीं कर सकते बिकॉज वी ह्यूमंस आर सो बिजी, लेकिन करना चाहें तो कर भी सकते हैं. टेल यू 2 सिंपल वेज विथ व्हिच कुरान कैन लीड यू टू जन्नत. ऐसी 2 चीज़ें बताने वाली हूँ जो कुरान जिसकी वजह से आपको जन्नत में जाने का ज़रिया बनेगा. सो व्हाट डू दोज 2 थिंग्स आर? दे आर सुपर सिंपल. एक की तो मैं हमेशा बात करती हूँ और अगर यूट्यूब पे नहीं की तो मैंने इंस्टाग्राम पे ज़रूर की होगी कि अगर आप एक दफ़ा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद पढ़ते हैं तो आपको 1/3 कुरान का सवाब मिलता है, 1/3 राइट. तो अगर आप 3 दफ़ा कुल हुवल्लाह पढ़ेंगे, पूरी सूरत पढ़ेंगे तो आपको पूरे कुरान का सवाब मिलेगा. लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर ये मेरा पूरा हाथ है,
ویسے یہ ہے. لیکن اگر یہ میرا پورا ہاتھ ہوتا تو ایک دفعہ قل اللہ پوری صورت پڑھی, دوسری دفعہ پڑھی, تیسری دفعہ پڑھی, تو میرا پورا ہاتھ کمپلیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, 1 finger 2 finger 3 fingers and my hand is complete. تو اگر آپ ایک دفعہ قل اللہ پوری صورت پڑھیں, 2 دفعہ پڑھیں, 3 دفعہ پڑھیں, تو آپ کا پورا قرآن کمپلیٹ ہو جائے گا. So that one thing is کہ دیکھیں, when I was at my training center for Hajj, جب ہم حج کی ٹریننگ کے لیے گئے ہوئے تھے, تو جو بھی ہمارے امام تھے یا مفتی تھے, he said, انہوں نے ایک بات کہی جو کہ مجھے بہت اچھی لگی, اور جب بھی میں کسی سے ملتی ہوں تو میں انہیں ہمیشہ بتاتی ہوں کہ دیکھیں, انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ رات کو سونے سے پہلے 12 دفعہ قل هو اللہ پڑھیں, پوری صورت پڑھیں, تو یہ کتنے قرآن ہو گئے؟ 4 قرآن ہو گئے. اس طرح آپ 4 قرآن پڑھ کے اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ کریں, ہم ہدیہ کر سکتے ہیں نا, درود شریف بھی تو پڑھتے ہیں نا ان کے لیے, تو اگر آپ اس طرح 12 دفعہ قل هو اللہ احد پوری پڑھیں, صورت پڑھیں, اس طرح یہ 4 قرآن ہو جائیں گے, تو ان کو ہدیہ کریں اور یہ آپ کی روٹین ہو. تو خدا نہ خواستہ اگر آپ دوزخ میں بھی جا رہے ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کیسے جانے دیں گے؟ وہ تو اللہ سے سفارش کریں گے نا, تو وہ آپ کو دوزخ میں کیسے جانے دیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اللہ تعالیٰ سے سفارش کریں گے. For sure, inshallah, we should always stay positive, right? We should always think about good things. تو ہم یہی سوچیں گے کہ اگر ہم اس طرح کریں گے, اب یہ لالچ میں بھی نہیں کرنا کہ قیامت کے روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری بھی سفارش کریں گے, لیکن یہ آپ کی اپنی محبت, اب ہر انسان کے دل میں محبت ہونی چاہیے, وہ اس لیے کرے, لیکن یہ آپ کی سفارش کا ذریعہ بن سکتی ہے. So what that second thing is قرآن کے اصحاب. قرآن کے اصحاب مطلب قرآن کی تلاوت کرنے والے. اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قرآن کی تلاوت کرو کیونکہ وہ قیامت کے دن اپنے اصحاب کے لیے سفارش بن کر آئے گا. Now what does this means? Obviously this means کہ قرآن کی تلاوت کرو کیونکہ قیامت کے روز وہ ان کے لیے سفارش کا ذریعہ بنے گا. قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, قرآن اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں, تو اگر وہ دیکھیں قیامت کے روز تو ہر چیز بولے گی. اگر آپ نے اس ہاتھ سے گناہ کیا ہے تو یہ ہاتھ بول پڑے گا کہ یا اللہ اس نے میرے سے یہ گناہ کیا تھا. ہاتھ چھوڑیں, آپ کی آنکھیں بول پڑیں گی کہ اللہ اس نے مجھ سے یہ چیز دیکھی تھی, اور آپ کی زبان بول پڑے گی کہ اس نے میرے سے یہ غلط چیز نکالی تھی, یا کسی کی غیبت کی تھی, یا کسی کی برائی کی تھی, یا کسی کو بھٹکایا تھا, یا whatsoever جو بھی آپ نے گناہ کیا ہو. تو قرآن کیسے نہیں آپ کی سفارش کر سکتا؟ قرآن بھی آپ کی سفارش کرے گا. See, these are the little things which Allah is doing for us. کہ کوئی بھی ایک ایسا ثواب رہ نہ جائے کہ جس کی وجہ سے انسان جنت میں نہ جا سکے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کے اندر کوئی نہ کوئی حکمت, کوئی نہ کوئی اچھی چیز چھپا دی کہ چلو اگر کسی انسان نے زندگی میں کچھ اچھا کام نہیں کیا, اس نے صرف قرآن کی تلاوت کری, تو چلو ایٹ لیسٹ قرآن ہی اس کی سفارش کر دے. تو اللہ تعالیٰ کسی ایک چیز کی سفارش پہ بھی آپ کو جنت میں بھیج دیں گے. سو بی تھینکفل, قرآن پڑھتے رہیں, قرآن کی تلاوت کرتے رہیں. اینڈ دس واز پارٹ 1. میرے پاس اور بھی بہت انٹرسٹنگ چیزیں ہیں, اور جو نیکسٹ ویڈیو ہونے والی ہے اٹ از گوئنگ ٹو بی مور انٹرسٹنگ دین دس ون, انشاءاللہ. یس, بیکاز آئی ہیو مور انٹرسٹنگ کنٹینٹ. سو سی یو ان the next video. Make sure to subscribe to the channel if you're new here, and go follow us on Instagram. The link is in bio. Oh no, the link is in description.